बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। पाक अफगान तालिबान मुज़ाकरात दोबारा से शुरू हो गए हैं। पहला दौर 19 अक्टूबर को हुआ था, फिर दूसरा 25 को हुआ और उसके अंदर जाहिर है कि काफी नशिस्तें हुई। लेकिन कल ये इंप्रेशन आया था कि शायद वहां का जो रवैया था दूसरी साइड का, और जिस तरीके से कई कॉल्स न सिर्फ ये कि काबुल जा रही थी बल्कि फिर कहा यह जा रहा था कि नई दिल्ली भी जा रही थी, और उसकी वजह से फिर वहां से एक तहरीरी जमानत जिसका पाकिस्तान ने मुतालबा किया था वो नहीं मिल सकी, जिसकी बुनियाद पर मुज़ाकरात यूं लगा कि उनके अंदर डेडलॉक आ गया है। लेकिन जो वहां पर सालिसीन हैं उनकी कोशिश रही इस बात पे कि ये मुज़ाकरात किसी तर्ज पर कामयाब हो जाएं, तो अभी मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो गए हैं, इस वक्त जारी हैं, और आई एम श्योर कि इसके अंदर कुछ चीजें सॉर्ट हो जाएंगी क्योंकि यही वक्त की अहम जरूरत है। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि एक जानिब मुज़ाकरात की कोशिशें होती हैं, दूसरी जानिब दरअंदाजी फितनल ख्वारिज की जानिब से मुसलसल होती है। फितनल ख्वारिज हो, फितनल हिंदुस्तान हो, ये मुसलसल दरअंदाजी की कोशिशें करते हैं। तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने इसमें मौसर जवाब दिया है, और ये इंतहाई मतलूब दहशतगर्द अमजद जिसका नाम बताया जाता है उस समेत 4 दहशतगर्द मारे गए हैं। और ये साथ ही साथ बलूचिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ, मुख्तलिफ कार्रवाइयां हुई जिसमें 18 दहशतगर्द मारे गए। कुर्रम में फितनल ख्वारिज के खिलाफ कार्रवाई हुई जिसके अंदर पाक फौज के 6 जवान वतन अजीज पर कुर्बान हो गए, जिसमें कैप्टन नौमान सलीम भी शामिल हैं। तो आप ये देखें कि मुसलसल कुर्बानियां फौज पाकिस्तान की जानिब से दी जा रही हैं, न सिर्फ ये कि पाक फौज की जानिब से बल्कि जो हमारे सिक्योरिटी एहलकार हों, पुलिस हों या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के एहलकार हों, वो बिलाशुबा इसमें अपनी कुर्बानियां दे रहे हैं। लेकिन जाहिर है कि ये एक ऐसा मसला है जिसकी कई जहतें हैं और उसके साथ निपटना बहुत जरूरी है। अभी फील्ड मार्शल साहब ने दौरा किया है पेशावर का, और वहां पर उनको भी जाहिर है कि इंसदाद दहशतगर्दी के खिलाफ जो कार्रवाइयां हो रही हैं इस मुनासबत से, तो उस पर उनको ब्रीफ किया गया है। और हम ये चाहते हैं कि हमारे जो हमसाए हैं उनके साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर रहें, लेकिन जाहिर है कि ये दो तरफा इसके अंदर आपको ताल्लुक बेहतर बनाना होता है, और हम अगर हाथ बढ़ाएं और आगे से हाथ ना बढ़ाया जाए तो ये भी एक बड़ा मुश्किल अमर होता है कि किस तरीके से, और खास तौर पर जब ये आपको तासुर मिले और इस बात के शवाहिद हों कि किसी दूसरे मुल्क की जो आपका दुश्मन हो, आपके वजूद से ही खाइफ हो, उसकी इमा पर ऐसा हो रहा है। ये तो एक चीज हो गई। दूसरा, अब जरा सियासी एतबार से बात कर लेते हैं। केपी में अब क्या जो आईनी बहरान एक चल रहा था कि वजीर आला बन तो गए, लेकिन अब इतना टाइम गुजर चुका था तो काबीना की तश्कील नहीं हो पा रही थी। लेकिन अब यह लग रहा है कि यह सिलसिला चूंकि बानी की जानिब से इजाजत दी गई थी, गो के उनकी मुलाकात नहीं हो सकी सुहेल आफरीदी साहब से जो कि वजीर आला हैं, लेकिन उसके बावजूद एक इजाजत दी गई कि भाई ये जो एक बहरान है ये खत्म हो, तो अब काबीना की तश्कील का मरहला अपने अंजाम को पहुंच रहा है। एहतजाज के हवाले से काफी खबरें आ रही हैं, और अली अमीन गंडापुर साहब जो कि साबिक वजीर आला हैं, उन्होंने इस बाबत क्या कहा वो पहले अब जरा दी। एहतजाज का ऐलान तो मैंने तो करना नहीं है, पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी हक है, हमें कॉल मिलेगी, सारी बात है, तो लबैक करके हम सब ने उसके ऊपर अमल दरामद करना है। अच्छा जी, तो मुशावरत वाला जो मामला था उस पर राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से काफी बयानात सामने आ रहे हैं, तो उन्होंने क्या कहा वो भी जरा देखें। ये वहां पे कह रहे हैं कि मैंने उनके साथ मुशावरत करनी है कैबिनेट फॉर्मेशन की, तो ये एक पॉलिटिकल मसला है, और ये रूल्स में इस बात के ऊपर बड़ी वाज़ेह कदगन है कि वहां पे कोई पॉलिटिकल कंसल्टेशन नहीं हो सकता। अच्छा जी, सुहेल आफरीदी साहब काबीना की तश्कील से मुतालिक क्या फरमाते हैं वो भी जरा देखिए। वो हिदायत मिल चुकी हैं और तकरीबन फाइनल है, और जल्द ही जो है उसका ऐलान हो जाए। डबल फिगर में होगी या सिंगल फिगर में? तो शायद डबल तक पहुंच जाए। फिर उनसे पूछा गया कि भाई आपकी मुलाकात नहीं हो रही तो आप क्या तरीकेकार अपनाएंगे, उस बाबत उन्होंने क्या कहा वो भी जरा देखें। ये मिलवाने का आज जो है मैंने बाकायदा हाई कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं वो साइन नहीं कर रहे थे, और मैंने लेटर किया है तो आज उनको रिसीव हुआ है। तो उम्मीद है कि साइन शुदा ऑर्डर जो है वो मिल जाएंगे, तो उस पर ही हम फिर तौहीन अदालत। ये एहतजाज है कि मैं इधर आता हूँ और ये मिलने नहीं देता। हम दीवारें तोड़ने वाले नहीं है, हम आईन और कानून को तोड़ने वाले को इंशाअल्लाह ताला कानून के कटहरे में लाएं। जी, तो जो मेहमान है उनका तारुफ आपसे करवाए देते हैं। हुज़ैफा रहमान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मुआविन खुसूसी बराए वजीर आज़म में। बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त के लिए, और साथ ही साथ हमारे साथ सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब हैं, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया आपका भी हुमायूं साहब, बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं। ये जो काबीना की तश्कील फाइनली हो रही है, हो चुकी है, क्या नाम सामने आए हैं वैसे, आइडिया है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या का नाबुदु व या का नस्तईन। नहीं जी, मुझे अभी तक कोई इल्म नहीं है। ओके, अगर नाम सामने आ गए होते तो शायद आपको मुझसे पहले पता लग गया होता। लेकिन अब यह है कि हो जाएगा सिलसिला। देखिए सर, एक बात याद रखिए, एज पर लॉ, कानून आइन के तहत टाइम बार नहीं है। ओके,
آپ کے اوپر چیف منسٹر کے اوپر پرائم منسٹر کے اوپر ٹائم بار نہیں ہے کہ آپ نے اتنی مدت کے اندر اندر کرنا ہے، بٹ ہاں اٹ از اے نارم کہ آپ جلدی کر لو، جتنی جلدی کرو اتنی جلدی ہے. لیکن اب دوسری چیز آ جاتی ہے پولیٹیکلی. ہم لوگ پاکستان کا نام لیتے ہیں، ہم لوگ پاکستان کے نام پہ ہم لوگ اپنی سیاستیں کرتے ہیں. یہاں پاکستان اس وقت خاص طور پہ خیبر پختونخوا اور خاص طور پہ اور پاکستان ان جنرل بڑی مشکل میں ہے، اور اس میں ایک منتخب وزیر اعلی جس نے 90 سیٹس لی، اچھا 90 ووٹس لیے، ایک ووٹ ابھی وہ باہر سے آ رہے تھے، راستے میں تھے، اور 92nd ووٹ جو تھا وہ اسپیکر صاحب خود تھے، انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا، تو دیٹس وائی 91 اور 92 پورے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو کرنے سے پہلے ہمارے یہ سارے فیڈرل منسٹرز نے آ کے کیا کچھ نہیں کہا. اس کے بعد پھر ایک آدمی کہتا ہے، طریقے سے کہتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب میں عمران خان سے ملنا چاہتا ہوں. مجھے سمجھ نہیں آتی کیا پرابلم ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کیا پرابلم ہے. بھائی کیوں نہیں ملنے دیتے؟ کیا پرابلم ہے؟ ملنے دو. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو نہیں پتہ چلے گا یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی، لیکن یو ڈو ناٹ وانٹ دس تھنگ ٹو ہیپن. آپ لوگ پاکستان کے نام پہ سیاست کرتے ہو، لیکن آپ پاکستان کے لیے سیاست نہیں کرتے ہو. آپ لوگ ہمیشہ سے دوغلے تھے، ہیں اور رہو گے. لیکن اس کا مقصد کیا ہوا؟ چلیں حذیفہ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں جو کہ اسٹیٹ منسٹر ہیں. حذیفہ صاحب ذرا فرمائیے گا کہ آخر پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ آج نہیں تو کل ملاقات ہو جائے گی، اس میں کوئی قدغن نہیں ہے، لیکن اب یہ ایک امپریشن دے دیا گیا ہے کہ چونکہ وہ ایک قیدی ہیں، سزا یافتہ ہیں، تو ان سے ایک اس طرح کے عہدے پہ بیٹھے شخص کی ملاقات نہیں ہو سکتی. کیا چکر کیا ہے اب؟ دیکھیں، بہت شکریہ ستی صاحب، میں نے بڑے تحمل سے سنا ہے سینیٹر صاحب جو بھی فرما رہے تھے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حقائق کو مسخ کرتے ہیں. تحریک انصاف کے دوستوں کی عادت ہے کہ ہمیشہ آدھی بات بتاتے ہیں، پوری بات نہیں بتاتے. ایک تو ہمیں بہت احترام ہے بطور چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس ہونے کے ناطے سہیل افریدی کا، لیکن انہیں بھی وزیر اعظم کا اتنا ہی احترام ہونا چاہیے. انہوں نے وزیر اعظم کے حوالے سے غلط بیانی کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کو میں نے کہا کہ میری عمران خان سے ملاقات کرا دیں، اور جواباً مجھے کہا گیا کہ جی میں دیکھتا ہوں. حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، بلکہ یہ کہا گیا کہ نہیں، یہ انہوں نے بات ہی کیا کی، انہوں نے یہ بات کی کہ بیسیکلی ملاقات کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ میں نے ایک درخواست دی ہے ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب کو، اور پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ نے اس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں کیا، مجھے اس کا اسٹیٹس بتا دیں. تو وزیر اعظم صاحب نے جواباً کہا کہ میں اس کا اسٹیٹس پوچھ کر بتاتا ہوں. انہوں نے ادھوری بات آگے کہی. اسی طریقے سے یہ ہمیشہ غلط بیانی سے کام لیتے ہیں. بانی تحریک انصاف سے ملاقات کے حوالے سے ہم بھرپور کوشش کر رہے تھے کہ کوئی درمیانی حل نکال آئے، اور ظاہر ہے جو مرکزی حکومت کا کام ہے کہ دو صوبوں کو آپس میں جوڑ کے رکھنا. لیکن جس طرح کی زبان سہیل افریدی صاحب نے استعمال کی، اور جس طریقے سے سہیل افریدی صاحب نے ریسپونڈ کیا چیزوں کو، ڈی جی آئی ایس پی آر کے متعلق جو پریس کانفرنس میں انہوں نے جس طرح گفتگو کی، اور کمانڈر صاحب نے انہیں عزت دی، ان کے گھر گئے ملنے کے لیے، انہوں نے جس طریقے کی میمز بنا کر پیش کی. جب آپ اس طرح کی جو ہے صورتحال پیدا کر دیتے ہیں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ کے لیے قانون کے اندر ڈسکریشن جو ہے، جو لفظ انگریز دے کر گیا تھا ثوابدید کا، کہ ہم ثوابدید استعمال کریں. لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ اس طریقے سے بہیو کریں گے تو پھر جیل مینول موجود ہے. آپ ہائی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، جب ہائی کورٹ کا آرڈر آئے گا آپ کے سامنے ہوگا اور ہم آرڈر پر عمل کریں گے. لیکن اگر آپ اس طریقے سے کہیں کہ آپ مرکز کو للکاریں، آپ جو ہے حذیفہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ بھی ہے، وزیر اعلیٰ نے جو آج گفتگو کی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فیصلہ بھی آیا ہوا ہے، کچھ سائن رہ گئے تھے وہ بھی کروا کے پھر اس کے بعد جو ہے وہ توہین عدالت ہم فائل کریں گے. تو وہ تو کہتے ہیں کہ عدالت کی فیصلہ بھی، احکامات بھی موجود ہیں، پھر بھی نہیں ملاقات کروا رہے. جی بہت شکریہ ستی صاحب. میری گزارش ہوگی اگر آپ اپنے پروڈیوسر کو ریکویسٹ کریں، میں بھی ریکویسٹ کروں گا اگر کوئی آرڈر موجود ہے، محمد صاحب کے پاس بھی موجود ہے، تو اپنی اسکرین پر چلا لیں. اور پھر اگر کورٹ نے واضح میں حکم دیا ہے، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہائی کورٹ کے آرڈرز کو ہم سرکموینٹ کریں، وائلیٹ کرنا تو بہت دور کی بات ہے، سرکموینٹ بھی نہیں ہم کریں گے. لیکن بات یہ کہ ابھی تک کورٹ کا ریٹن آرڈر موجود نہیں ہے. اگر ریٹن آرڈر موجود ہے اس میں جو لکھا ہوا ہے اس میں ہم عمل کریں گے. اگر کورٹ نے کہا کہ آپ ایس او پی پہ چلیں، جیل مینول کو فالو کریں، تو بات یہ ہے کہ ہم جیل مینول کے مطابق دیکھیں گے کہ اگر ایک سزا یافتہ مجرم کی جو ملاقات کا طریقہ کار طے ہوا ہے، جب باری آئے گی سہیل افریدی کی اب کرا دیں گے. لیکن اگر سہیل افریدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ مرکز کو ڈکٹیٹ کریں گے، انڈرمائن کریں گے اور
بانی تحریک انصاف سے ملاقات کا مقصد جو ہے وہ ملاقات کے بعد وہ مرکز پہ چڑھائی کی کال دے دیں گے، وہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن کو روکیں گے، تو پھر سہیل افریدی صاحب کے لیے یہی ہے کہ سہیل افریدی صاحب جس سیکشن افسر کے نوٹیفکیشن سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں، اگر اس طرح کے کام کریں گے، مرکز کے ساتھ کنفرنٹیشن کریں گے، فورن پالیسی میں مداخلت کریں گے، پھر اس سیکشن افسر کے نوٹیفکیشن سے وہ گھر بھی جا سکتے ہیں۔ تو یہ ہمایوں صاحب مجھے یہ بتائیں کہ مطلب ظاہر ہے کہ ایک نیا عہدہ ہے، اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے آئے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے حذیفہ صاحب سیکشن آفیسر سے بہت ڈرتے ہیں؟ اچھا، بہت ڈرتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ یہ الیکٹڈ نہیں ہے، الیکٹڈ ہوتے تو نہ ڈرتے، سیرا ٹھوک کے کہتے ہیں کہ کرو محمد یہ۔ صاحب میں آئین اور قانون سے اچھا، ڈرتا ہوں۔ ارے بھائی آئین قانون کی بات مت کریں آپ، ابھی ایک ٹھیک ہے حذیفہ صاحب پلیز میری بات سن لیں، میں بھی بڑے خاموشی سے سن رہا تھا، میں خاموش تھا، میں خاموش تھا۔ اگر آپ ذاتی کی بات کریں گے پھر مجھے نہیں لیٹ می اسپیک، پھر میں آپ کو موقع دوں گا، میں آپ کو موقع دوں گا۔ آپ میرا احترام نہ کریں، صرف خاموش رہیں، اس کے بعد بے شک جو مرضی کہیں، لیکن لیٹ می اسپیک نا۔ جی پلیز بولیں۔ نہیں، میں تو ہر مہمان کا نہیں آپ نہیں کرتے یار، کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ اچھا ایک سیکنڈ کراس ٹاک نہ کریں، حذیفہ اپنی باری پہ بولیں گے آپ پلیز، بس اپنی باری۔ جی پلیز بولیں۔ دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگ عدالت کے فیصلوں کا نہیں کرتے، میں آپ کو 101 عدالت کے فیصلے دکھا دیتا ہوں کہ انہوں نے کہا اس کو ملنے دو، اس کو ملنے دو، فلانے کو ملنے دو، نہیں کیا، کیوں جھوٹ بولتے ہیں عوام کے سامنے؟ ابھی اس بابت فیصلہ موجود ہے؟ یار چھوڑے اس بات کو، آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ دے آر لائنگ تھرو دیئر ٹیتھ۔ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ابھی آپ مجھے شروع میں بتا رہے تھے کہ ایک کنورٹ کے، مجھے بتا دیں یہ لوگ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بتا دیں کہ جب ایک کنورٹڈ آدمی جس کا نام میاں نواز شریف تھا جیل میں تھا، کیا یہ سارے لوگ جا کے وہاں پہ نہیں بیٹھتے تھے؟ کیا مفتاح اسماعیل نے یا محمد زبیر صاحب نے نہیں بتایا ہوا کہ یہاں وہاں پہ 100 بندہ دن میں جا کے ملتا تھا؟ پولیٹیکل پارٹیز والے کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے اس ملک کا۔ دیکھیں یہ نہیں کہہ رہے اب یہاں سے آگے کیسے بڑھنا ہے یہ مجھے بتائیں کہ اب کابینہ کی تشکیل ہوگی، کیا کریں گے؟ کیا مقصد جو ہے وہ ایجیٹیشن ہے؟ دیکھیں پاکستان کا جو بیسک مسئلہ ہے، پاکستان کا بیسک مسئلہ یہ ہے کہ ہم قوم نہیں ہیں، ہم لوگ، آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم لوگ سارے ایک قسم کے ستیلے بہن بھائی ہیں۔ اچھا، ایک جو سب سے بڑا آج کل تو بہن ہے لیکن جو بھی کہہ لو، وہ کہتے کہ نہیں باقیوں کو آپ نے اناج نہیں دینا، ہم اناج یہ جو بچ جائے گا یہ بے شک خراب ہو جائے، ہم اس کو ساتھ اپنے قبر میں لے جائیں گے لیکن ان باقیوں کو نہیں دینا۔ یہ ہم اس ملک کے ساتھ کر رہے ہیں۔ مجھے ایک بات بتائیے کہ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا یہ صحیح ہے؟ سوال پوچھنا میرا کام ہے، میرا بھی حق ہے سوال پوچھنا۔ نہیں، آپ کا حق ہے جو میں سوال آپ سے پوچھوں اس کا جواب دینا، اپنی مرضی اور منشا کے بتا دیں، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اس سچویشن سے آگے بھی بڑھنا ہے نا، کیا گورننس کے پی کا ایشو نہیں ہے؟ کیا دہشت گردی وہاں کا مسئلہ نہیں ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، یا اسی پہ ہم نے کنفرنٹیشن کرنی ہے کہ فلاں جھوٹ بول رہا ہے، فلاں سچ بول رہا ہے، فلاں یہ کر رہا ہے، فلاں وہ کر رہا ہے؟ پاکستان کا ایشو نہیں ہے۔ آپ نے ابھی کل پرسوں ایک وہ کلپ دیکھی ہے، وہ میرے سامنے کے ایک ایجوکیشن منسٹر کسی بندے کی سفارش کرتے ہوئے کہ یہ آ رہا ہے اس کو پتہ نہیں یہ لگا دو اور کر رہے اور بڑا زبردست ہے یہ چیز ہے اور وہ کر کے۔ ہمارا مسئلہ گورننس اس لیے کہ ہم لوگ نیپوٹزم پہ بلیو کرتے ہیں، ہم لوگ میرٹ پہ بلیو نہیں کرتے۔ یہ شخص جو ابھی آیا ہے جس کے خلاف یہ سارے بول رہے ہیں یہ میرٹ کا بندہ ہے، یہ نیچے سے پودا اگا کے کیا، یہ گملے سے لا کے نہیں ڈالا گیا۔ جی حذیفہ صاحب، میرٹ پہ بندہ آیا ہے، یہ مطلب چلیں ہے تو صحیح نا، اسٹوڈنٹس پالیٹکس سے، پھر اس کے بعد ایم پی اے بنے، پھر کچھ قلمدان دیے گئے، پھر منسٹر، وہی نا قلمدان منسٹرز کو ہی ملتے ہیں، لیکن میرٹ نہیں ہے ویسے آپ کے سوال۔ نہیں، میں اس سوال کا جواب دیتا ہوں۔ ایک تو میرے کئی سو پروگرام ہیں، کئی درجن سینیٹر صاحب کے ساتھ ہیں، وہ نکلوا کر دیکھ لیں، میں نے کبھی کسی ایک پروگرام میں بھی ان کی ذات پہ تو تنقید بہت دور کی بات ہے، ان کی جماعت کے بارے میں کوئی ایسی بدتمیزی والی بات نہیں کہ جو پارلیمانی اصولوں کے خلاف ہو۔ اور ایک تو انسان کی شخصیت کی زبان کے نیچے پہ نہ ہوتی ہے، چونکہ عمر میں مجھ سے بڑے ہیں، ان کی ذات کا ظاہر ہے میں بات نہیں کروں گا۔ ہم دونوں نے اپنا موقف دینا ہے، اپنا موقف دینا ہے، اور اس موقف پہ اگر ویور کنونس ہو گیا تو کنونس ہو گیا،
पहली बात तो मैंने कभी भी नहीं कहा, सुहेल अफरीदी नो डाउट ग्रास रूट लेवल से उसने पॉलिटिक्स का आगाज किया, MP इलेक्ट हुआ, ये हकीकत नाकाबिले तरदीद है कि उसने 90 वोट लिए, इस पे तो बात ही नहीं हो रही। मैं क्या बात करता हूं हमेशा, मैं हमेशा ये कहता हूं कि सुहेल अफरीदी की नॉमिनेशन हुई, उस नॉमिनेशन के फौरन बाद हमारे KPK चैप्टर हो, पीपल्स पार्टी का KPK चैप्टर हो, UFA का KPK चैप्टर हो, उन्होंने जो रिपोर्ट्स दी 15, 18, 20 MPS से मुतालिक वो दुरुस्त साबित नहीं हुई, और उस सब के बावजूद वो वजीर आला बने। तो उनके ऊपर लेकिन उससे पहले खासी तनकीद हुई, लेकिन एक बड़ा अच्छा मौका अल्लाह ने उन्हें दिया था कि वो पोजीशन ऑफ ट्रस्ट पर बैठ गए थे, अल्लाह ने उन्हें कामयाबी दी, हलफ उन्होंने ले लिया, तो उसके बाद वो अपने नाकदीन की राय अपने मुतालिक तब्दील कर सकते थे, वो ऐसी जिम्मेदाराना बातें कर सकते थे जिसके बाद उनके मुखालफिन भी सोचने में मजबूर होते कि हमारी इस नौजवान के बारे में राय बिल्कुल गलत है। देखिए, जब आप जिम्मेदारी पे बैठे होते हैं, आप इशफाक सती साहब 8 की स्लॉट अगर ARY पे कर रहे हैं तो आप पे बड़ी जिम्मेदारी आयद हो जाती है। अगर आपकी जाती कैपेसिटी होगी तो कोई जिम्मेदारी नहीं। इसी तरीके से मेरी जात भी, इसी तरीके से जब सेनेट का कलमदान इनके पास होगा, हमारे मोहम्मद साहब के पास, उन पर बड़ी जिम्मेदारी होगी। ये जिम्मेदारियों का एहसास होता है। ठीक है। आप इस जिम्मेदारी पे बैठकर आप ये बातें नहीं करते कि DGI स्पैरो क्या जरूरत थी, या कोर कमांडर से मुलाकात के बाद आप मीम्स बनवा लें। भाई कोर कमांडर साहब आपके पास है, उन्होंने बहुत अच्छा किया, लेकिन माजी में कोर कमांडर लाहौर मुतअद्दिद मरतबा शहबाज साहब चीफ मिनिस्टर थे, एपेक्स कमेटी की मीटिंग में आया करते थे। मरियम नवाज साहब ने एपेक्स कमेटी की मीटिंग बुलाई, वो वजीर आला हाउस 90 शहरा कायदे आजम गए, सिंध के अंदर कराची के कोर कमांडर गए। तो बिला वजह हर मामले को आप मीम का बना दें, आप टिकटॉक पे पॉपुलर होने की प्लानिंग शुरू कर दें। आप कहेंगे वायरल किस बात से होना है? अच्छा, जब आप जिम्मेदार पोजीशन के ऊपर होते हैं तो आपने एक एक लफ्ज जिम्मेदारी मेरी एक बात सुने हुजैफा साहब, चलिए इस बात पर है जी। मैं ये कह रहा हूं कि हो सकता है जो आप ये जिस तरह से कह रहे हैं कि मीम्स बनवा रहे हैं, जरूरी नहीं है कि ये काम वजीर आला ने किया हो। मतलब यहाँ पर तो आपको पता है ना कि शाह से ज्यादा PTI के फॉलोअर्स हैं। मुझे एक चीज बताइए, उसके अंदर वजीर आला का क्या? वो तो आपको पता है कि वो शेर अफजल मरवत साहब भी कहते हैं कि ये सोशल मीडिया अक्सर इनके कंट्रोल में नहीं, इन पे क्रिटिसाइज करते हैं। मेरा सवाल ये है कि इसमें आगे किस तरह से बढ़ा जा सकता है? जाहिर है कि वजीर आजम साहब ने बहुत अच्छा किया था, फोन किया, लेकिन अब आगे वे फॉरवर्ड क्या है? किस तरीके से? 3 चीजें बता देता हूं, वर्किंग रिलेशनशिप तो रखना है। 2 मिनट में मैं मुकम्मल कर दूं ताकि मेरे दूसरे साथी भी बोल सकें, जी, मुझे रिस्पॉन्ड करें। वो पहली गुजारिश तो ये है कि वजीर आजम साहब ने इस चीज से कतई नजर कि हमारी जमात के वुज़रा मुझ समेत क्या कह रहे थे, PM ने उन्हें मुबारकबाद दी, उनने मुबारकबाद के अगले ही दिन वो आपस में होने वाली गुफ्तगू को किस अंदाज में पैराए से हटकर बयान किया और उसके ऊपर एक तनकीद शुरू करवाई। कोर कमांडर खुद उनके पास गए, जो कि वहां पर अफवाज पाकिस्तान के सबसे बड़े स्टेक होल्डर और नुमाइंदे हैं। ऑपरेशन अगर होगा तो उसको लीड वो करेंगे, वो उनके पास गए। उसके बाद उन्होंने उसको किस अंदाज में पेश किया, ये भी कह सकते थे कि जी उनकी मेहरबानी आए, स्टेक होल्डर हैं और हमने आपस में लॉ एंड ऑर्डर पर बात की, लेकिन गुफ्तगू का आप अंदाज देखें। हम अब भी आगे बढ़ सकते हैं। एक तो सुहेल अफरीदी साहब को यह समझना होगा कि उन्होंने बानी तहरीक इंसाफ को रिहा कराना या नहीं कराना, लेकिन 4.5 करोड़ अवाम का उनके ऊपर एक बोझ है। हेल्थ सेक्टर को उन्होंने देखना है, उन्होंने एजुकेशन सेक्टर को देखना है, लॉ एंड ऑर्डर ठीक करना है, उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी प्लान के तहत अपनी फंडिंग की बात करनी है, उन्होंने NFC अवार्ड पे अगर कोई रिव्यू है उस पर बात करनी है। अगर इन सब बातों पे बात करनी है, मुजम्मिल साहब कर रहे हैं, पिछली मीटिंग के अंदर मैं बताऊं, पिछली मीटिंग में मुजम्मिल असलम साहब उनके नुमाइंदे के तौर पर आए थे PM साहब की मीटिंग में। 4 वज़ीर आला में से 3 आए थे और मुजम्मिल असलम साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की थी और हमें खुशी हुई थी। अगर इसी तरह की गुफ्तगू उनकी जानिब से भी की जाएगी तो मरकज उनके लिए बड़ा दिल करेगा। जहां पर अपने डिस्कशन को एक्सरसाइज करना है, अपने डिस्कशन को एक्सरसाइज करेगा और कोशिश करेगा। चले मैं इस डिबेट को आगे लेके चलूं, का माहौल कम हो। मोहम्मद साहब, मुझे जरा अब थोड़ा सा ये समझाइए कि अब इस मामले पे अब तो काबीना की तश्कील का मरहला भी हो गया। आप क्या समझते हैं कि सुहेल अफरीदी साहब जिस बुनियाद पर उन्हें चुना गया है, जाहिर है कि गवर्नेंस का एक्सपीरियंस उनका पहला ये इतने बड़े सूबे को इस तरीके से संभालना, क्या हर बात के लिए उनको मुशावरत के लिए वहीं रुजू करना पड़ेगा अडयाला की तरफ, या फिर खुद से आपकी अंडरस्टैंडिंग उनके बारे में क्या है? बहैसियत सियासी वर्कर आपने उनको देखा, कह रहे हैं ये वाकई वाहिद आदमी है। सुहेल अफरीदी जो है ये वाहिद आदमी है जो कि पहली बार इतने बड़े सूबे का चीफ मिनिस्टर बना। इसके अलावा बाकी सब तो पैदा होते साथ ही चीफ मिनिस्टर बनकर आ रहे थे ना, और उन्होंने तो मशवरे करते नहीं है। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कभी जब प्राइम मिनिस्टर बनते कभी लंदन नहीं गए अपने काबीना के साथ मशवरा करने। उन्होंने सारे मशवरे यहां पे कहते। मैं अगर प्राइम मिनिस्टर होता मैं कहता बेटा कल सुबह आप जाना, 10 बजे आपके लिए स्पेशल होगा, मुलाकात हो जाएगी, जितनी देर होती करता। अगर मैं कॉम्प्रोमाइज होता तो मैं कहता मैं देखता हूं, मैं सोचता हूं, मैं पूछता हूं।
अरे भाई प्राइम मिनिस्टर हो, डंके की चोट पे कहो। नंबर 2, एक मिनट, नंबर 2 सुहेल आफरीदी को मशवरा कौन दे रहा है? एडवाइजर कौन है उनका? होंगे उनके साथ सारे उनके दोस्त यार हैं, सारे उनको एडवाइस दे रहे होंगे। आपस में कोलीग्स होते हैं, आप पे पीयर्स होते हैं, आपसे सीनियर लोग हैं। यानी कि गंडापुर साहब के साथ भी मुशावरत चल रही होगी? क्यों नहीं चल रही होगी, हर एक से चल रही होगी। देयर इज ना, देखिए एक बात याद रखें, अली अमीन हो, मैं हूं, सुहेल हो, एनी अदर पर्सन इन पाकिस्तान, मुशाल यूसुफ, एनी अदर पर्सन इन पाकिस्तान ऑन इट्स ओन, ठीक है, कैनॉट विन अ सीट। अच्छा, लोगों ने बानी की, लोगों ने इमरान खान आपको पता है, आप लोगों ने कवर किया 24 का इलेक्शन, 8 फरवरी का। लोगों ने ये नहीं देखा कि बंदा कौन था, वो जानते भी नहीं थे कि कौन है ये वो। उन्होंने कहा खान का बंदा कौन है, उसका निशान क्या है, चुन चुन कर, वो जो होते हैं ना, वो जो उस कटोरे में से आप ढूंढ ढूंढ के चुन चुन के निकालते, गदड़ी में से लाल निकालने चुन चुन के, बाकियों को तो उन्होंने रद्द कर दिया था, रद्दी की टोकरी की तरह। तो उसके बाद आप मतलब करते ये हैं है कि इस वक्त जाहिर है कि मौरूसी सियासत होना ना होना एक अलग अपनी नहीं, जगह, हमारे लेकिन मुल्क का कोई मसला बानी के मौरूसी। बाद कोई पाए का लीडर पार्टी में हमारे नहीं है, मुल्क का मसला, जिसको आवाम वोट दे हमारे सके। मुल्क का मसला मौरूसी और मनहूसी सियासत है। शख्सियत परस्ती भी तो हो सकता है। देखिए शख्सियत परस्ती, मुझे एक बात बताएं, कौन सा ऐसा, मैं आपको बताता हूं, मुझे कोई एक डिसीजन बता दे जो इमरान खान ने लिया हो और अवाम ने एंडोर्स ना किया हो। या तो हूं ना कि इमरान खान कहता है कि सुहेल अफरीदी को बनाओ, और अवाम सारी निकल आए कि नहीं ये तो आपने बड़ा गंदा फैसला लिया है। तो चलो मैं मानता हूं कि इमरान खान की शख्सियत परस्ती अवाम उसको कर रही है, मैं तो नहीं कर रहा। जरा हुजैफा साहब से भी पूछ लेते हैं। हुजैफा साहब, अब मुझे ये बताएं कि आगे क्या है? सुनने में आ रहा है कि कोई गवर्नर साहब की कुर्सी भी थोड़ा खतरे में, या कोई तब्दीली वहां पर भी आने का इम्कान है? आपके पास कुछ है खबरें इस मुतालिक? काफी कुछ डिस्कशन हो रही है। गवर्नर साहब का जो मनसब है वो जाहिर है, हमने एक इत्तेहादी है पीपल्स पार्टी हमारी, हमने उन्हें दिया था। पीपल्स पार्टी अगर चाहेगी तो जिसको वो नॉमिनेट करेगी उसको हम लगा देंगे, तब्दील कर देंगे। फेडरल गवर्नमेंट को कोई इशू नहीं है जाती तौर पर, पीएमएलएन की गवर्नमेंट को कोई इशू नहीं है, पीएमएलएन के किसी लीडर को कोई इशू नहीं है। जबकि जो आपने वे फॉरवर्ड की बात की, वे फॉरवर्ड मैं आपके सामने रख देता हूं। बट इज दैट ऑन द कार्ड्स? इज इट ऑन द कार्ड्स? हाँ जी, देखिए अब इस तरह की गुफ्तगू आप जैसे दोस्तों से सुनने को मिली है, लेकिन मेरे पास ऐसी कोई कंक्रीट मालूमात नहीं है अच्छा, कि उनको चेंज किया जा रहा है या उनकी तब्दीली ज़ेरे गौर है। लेकिन ज़ाहिर अगर तब्दील भी हुए तो पीपल्स पार्टी जो जरदारी साहब जिसको नॉमिनेट करेंगे या चेयरमैन बिलावल, उसको हम लगाएंगे। दूसरी बात जो आपने कहा वे फॉरवर्ड क्या है, पहली बात तो ये कि मैंने पिछले 3 दिन से सुहेल अफरीदी साहब को बार बार कहा कि उनकी वजारत आला की कुर्सी खतरे में है, क्योंकि वो कैबिनेट नहीं बना रहे। और सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स के बाद, हाँ वही मैं बताऊं, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स के बाद गवर्नमेंट की जो डेफिनेशन है वो चीफ मिनिस्टर एंड हिज कैबिनेट है। कैबिनेट के बगैर चीफ मिनिस्टर कुछ भी नहीं कर सकते। ये लिखी बड़ी बात है, सबको पता है, जो रूल्स ऑफ बिजनेस जानते हैं, जो हुकूमत। ये गालिबन 2016 का फैसला है, ऐसा ही कुछ है। जी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। उससे पहले खान चौधरी की भी एक जजमेंट थी, उसमें भी वादे किया गया गिलानी साहब के खिलाफ। तो बात यह है कि सुहेल अफरीदी साहब कोई बात समझ आ गई है, इसलिए वो मुख्तर काबीना बनाने जा रहे हैं। लेकिन बानी तहरीक इंसाफ से जो मुलाकात करना चाहते हैं, मेरी मालूमात के मुताबिक वो सिर्फ और सिर्फ उस मुलाकात के बाद आके पैगाम देंगे कि दोबारा हमने एहतजाज करना है, सड़कों पर निकलना है, नवंबर का, और नवंबर की कॉल, एजुटेशन की बात करेंगे। और उसके अलावा भी जो ऑपरेशन के हवाले से जो मोस्ट कंट्रोवर्शियल गुफ्तगू है वो करेंगे। इस हवाले से जाहिर है हमने भी अपनी एक मनसूबाबंदी करनी है, और मरकज ने ये देखना है कि अगर पंजाब भी इवन के ऐसी सूरत हाल में अलाउ कर रहा हो, हम तो रुकावट डालेंगे। देखिए हमने मुल्क का इस्तेकाम भी देखना है, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि सूबे का वजीर आला अपनी पुलिस, अपने चीफ सेक्रेटरी के जो मतहत मुलाजमीन है उनको लेकर इस्लामाबाद में चढ़ाई कर दे, इस्लामाबाद को लॉ एंड ऑर्डर क्वेश्चन कर दे। अच्छा, बात वाजी है, अगर आप हमसे बात करेंगे अपने बजट को एनहांस करने के हवाले से, आप अपने सूबे के अवाम के मसाइल के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, अफगानिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयां हो रही हैं या दहशतगर्द जो कार्रवाई कर रहे हैं, आपका मैंडेट नहीं है। इस पे आप हमें अपनी राय दे सकते हैं, लेकिन डिक्टेट नहीं कर सकते। अगर आप इस तरीके से चलेंगे तो हम आपके साथ चलने को तैयार हैं। अगर आप नहीं चलेंगे, हम फिर भी कोशिश करेंगे कि हम आपके साथ चलें और सूबे के बेहतरीन मफाद में हम मसाइल का हल तलाश करें। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आप हमें कोई डिक्टेशन देंगे या मादी की तरह, मैं आपको वादे करना चाहता हूँ, अगर इन्होंने इस दफा कॉल दी और अगर ये समझते हैं कि इस्लामाबाद पे ये रियासती मशीनरी सूबे की इस्तेमाल करके चढ़ाई करेंगे, तो हमने इसका बंदोबस्त कर रखा है।
ان کی بات ان کے چیف سیکرٹری اور آئی جی نے بھی نہیں ماننی. یہ اب ہم نہیں ہونے دیں گے کہ اسلام آباد میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ صوبائی مشینری کے ذریعے مرکز میں چڑھائی کر دے. اچھا. یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ آؤٹ آف کوشچن ہے. آئی ایم ٹیلنگ یو with full zeal and confidence and at the cost of تو reputation. آپ کو یہ لگتا ہے کہ گنڈاپور کا ہٹایا جانا, گنڈاپور صاحب کا ہٹایا جانا اور ان کے لائے جانے کی وجہ یہ ہے بنیادی؟ صرف یہی ایک وجہ ہے. اچھا. اسی وجہ سے دیکھیں اس وقت وزیر اعظم صاحب نے نیک نیتی سے انہیں کال کی, انہیں دعوت دی, اچھا. لیکن انہوں نے ان گفتگو کا جو جواب دیا وہ سب کے سامنے ہے. اب ہمیں ان کی نیت کا اندازہ ہو گیا, لیکن پھر بھی ظاہر ہے آپ کسی کی دل میں جو ہے اس پہ مکمل, لیکن تھوڑا سا موقع بھی دیں. لیٹس سی کہ ظاہر ہے کہ شاید سارٹ ہو جائیں, اور ظاہر ہے کہ ان کے لیے بڑا سیکرٹ ہے. محمد صاحب مجھے ایک چیز لیٹ می آسک, اگر وہ اچھے طریقے سے چلیں گے ہم انہیں پوری سپورٹ فراہم کریں گے. چلیں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم آپ کی وفاقی حکومت, جی کی اکانومی, آپ کی بزنس کمیونٹی جس نے اس ملک پر اعتماد کیا ہے, دوبارہ اس نے نظر جوڑی ہوئی ہے کہ معیشت کھڑی ہو رہی ہے, اور اس میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ آئے گا اور وہ کہے گا چلیں یہ میں جواب لے لیتا ہوں اس پہ. مجھے محمد صاحب یہ بتائیے کہ کیا واقعتاً یہ نومبر کے جو بات ہو رہے ہیں اور جو خدشات کا اظہار کر رہے ہیں کہ شاید ملاقات ہوگی تو اس کے اندر وہ کہیں گے کہ جی, اور جس طریقے سے شیر افضل مروت صاحب یہاں بیٹھ کے ہمیں کہہ کے گئے تھے کہ علی امین گنڈاپور کو ہٹانا اور ان کو لانے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ اینڈ یو بلیو شیر افضل مروت؟ نہیں میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں. آئی ڈونٹ بلیو اینی ون, لیکن میں سوال پوچھ رہا ہوں. نہیں تو آپ جواب دے سکتے ہیں. ہے کون؟ ارے آپ کی تحریک انصاف کا حصہ علی امین گنڈاپور کے بالکل ہیں, لیکن ان کی بات وہ اس وقت ایز آف ناؤ ہی از ناٹ ان پی ٹی آئی, ہی کین کمنٹ, وہ ان کا اپنا وہ کر سکتے ہیں. میں تجزیہ کر سکتا ہوں کہ جی یہ سارے لوگ جو ہے نا یہ امریکہ کے جاسوس ہیں, پاکستان میں آئے ہوئے, جا کے ان کو سلوٹے مارتے ہیں. اب آپ کرتے رہے. اب آپ میں تھوڑی سی بات, تین چار دفعہ کہا ہے کہ سہیل افریدی صاحب جو ہے نا انہوں نے اچھے تھے. آپ نے ان کی بات سنی تھی کہ انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے سمپل طریقے سے کہا تھا, دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, لینگویج پٹھانوں کی لینگویج اردو فرسٹ نہیں ہے اتنی, پنجابیوں کی بھی نہیں ہے, لیکن اٹ از اسٹل لٹل بٹ. ٹھیک ہے. وہ انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا میں نے پرائم منسٹر صاحب نے مجھے فون کیا تھا, میں نے انہیں کہا تھا, انہوں نے کہا تھا میں پوچھ کے بتاتا ہوں. اور اس میں ان کے کوئی یہ نہیں تھا کہ کوئی ان کے چہرے پہ ایسے تاثرات ہو جیسے وہ ان کا مذاق اڑا رہے ہوں. وہ تو آپ جیسے میرے جیسے لوگوں نے اس کو اٹھا کے کر دیا, بلکہ آپ, آئی ایم شیور ہر ایک نے اپنے اس میں کہا ہوگا کہ ان سے پوچھا بھی ہوگا کہ یہ پوچھ کر بتا رہے ہیں تو کس سے پوچھ کر بتا رہے ہیں. وہ ہم لوگوں نے سٹارٹ کیا. نمبر 2, دیکھیں آج تک اچھا یہ کہہ رہے تھے کہ ابھی یہ اس ملک کے بہت اچھے طریقے سے ملک کو تباہ ہونے نہیں دیں گے. یہ 4 سال پاکستان کی جب سے پاکستان وجود میں آیا, یہ 4 سال پاکستان کی زندگی کے سب سے گندے ترین سال. اس پہ ابھی میرا سوال کا جواب پہلے دیں. ہولڈ آن, نہیں یہ اسی کا جواب ہے. اچھا. اور اس کی وجہ سنیں, 2 پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے ایک دوسرے سے لڑتے ہوئے 1980s آنورڈز ٹل 2018 تک ایک دوسرے کے دست گریباں تھے, اور دونوں موروثی سیاست کے رہنے والے تھے, وہ کٹھے مل گئے, مینز ڈبل دی پرابلم. انہوں نے آ کے جب مل کر کیا پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ سٹارٹ کی ہے, PDM. اس کی وجہ سے یہ لوگ کہتے ہیں اس وقت سب سے زیادہ بے روزگاری ہے. یعنی کہ 2018 میں آپ کو گورنر راج کے پڑے ہیں, ان لوگوں نے ہر غلط کام. مجھے ایک بات بتائیں, جب 4-5 سیاستدان پاکستان 2018 میں جب آپ کی حکومت آئی, سیاستدان نے پاکستان کا, ایک منٹ میرا سوال سن لینا ستی صاحب, ایک منٹ ہے, کون سا ایسا سیاستدان نے پاکستان میں آج تک کہ جس نے کہا میں اپنی حکومتیں ڈیزالو کرتا ہوں اور عوام کے پاس جاتا ہوں, کس کے کہنے پہ ڈیزالو کرتا ہوں, اور پھر عوام نے کس کے کہنے پہ ڈیزالو کی تھی؟ خود کہا تھا. سب نے اس کو کہا تھا کہ مت کرو. میری ایک بات سنیں, مت کرو, ہم مان لوں, میری ایک بات سنیں, الیکشن نہیں ہونے 2018 میں جب آپ کی حکومت آئی تھی, آپ نے کیا کہا تھا؟ 100 روزہ پلان یہ ہے, اس میں ہم یہ کریں گے, یونیورسٹی میں بتاتا ہوں. آپ کے 4 وزیر خزانہ چینج ہوئے, معاشی پلان آپ کے پاس تھا نہیں. بالکل صحیح کہتے ہو. پہلا ڈیلے تھا. ایک بندہ پاکستان تحریک انصاف میں اگر اس کو اپنی جاب کا پتا تھا کہ وہ کیا بنے گا, وہ اسد عمر تھا. ہی نیو ہی ول بی فائنانس منسٹر. He took 6 Why was he months. replaced? سن لینا, he took more time to decide کس جگہ پہ اس لحاظ سے. اب میں بات بتاتا ہوں, آپ مجھے بات بتائیں, ہم لوگوں نے جو پہلے سال ہم لوگوں نے کیا تھا, ہم پوائنٹ
4.8 या 6 से हम लोग 5.97 से हम लोग चले गए 0.78 पे, उसके अगले साल हम चले गए 3.5 पे, उसके अगले साल हम चले गए 5.7 पे, उसके अगले साल हम चले गए 6.2 पे. इसी को आप अगर आप उसको प्रोपगेट करके बताएं, एक्स्ट्रापोलेट करें, नेक्स्ट ईयर हम लोग 6.7, 6.8, 7 तक भी जा सकते थे. ये प्रॉब्लम है कि इन लोगों ने तबाह किया मुल्क को, क्योंकि ये चाहते थे कि इमरान खान ना आगे जाए. इसके ऊपर हम काफी डिबेट इन्होंने इस मुल्क को सिर्फ इमरान खान, इन लोगों ने मिलके इमरान खान को, इस मुल्क को तबाह किया सिर्फ इस वजह से कि इमरान खान ना आए. इसके ऊपर सेपरेट डिबेट रखेंगे. थैंक यू सो मच सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब. हुज़ैफा रहमान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया. विल टेक अ ब्रेक है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं जी. स्टे विद अस. ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खैर मकदम. और अब जो हमें मेहमान ज्वाइन कर रहे हैं वो हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब. बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए. और साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं जावेद हुसैन साहब, साबिक एम्बेसडर हैं. बहुत शुक्रिया जावेद साहब आपके वक्त के लिए भी. जनरल साहब, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम यू सर. ये दोबारा से मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, इनको क्या समझा जाए? खुशाइंद है? क्या कुछ एक्सपेक्ट किया जा सकता है? क्योंकि जाहिर है कि एक दौर 19 अक्टूबर को हुआ, फिर 25 को हुआ, और हमारा तो एक ही मुतालबा है कि अपनी सरजमीन इस्तेमाल ना होने दें और तहरीरी जमानत दे दें. तो क्या इशू क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इशफाक, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और जावेद साहब को भी मेरा बहुत सलाम. इशू स्पॉयलर्स, पाकिस्तान तो डायलॉग को जितना मौका पाकिस्तान ने दिया है शायद ही किसी ने दिया, और डायलॉग को आइंदा भी मौका मिलेगा. और डायलॉग के बगैर प्रोसेस कंप्लीट नहीं है. वॉर, फ्रिक्शन, डायलॉग, पॉलिटिक्स, ये पूरा एक पॉलिटिकल प्रोसेस है जी. वॉर इटसेल्फ इज अ पॉलिटिकल प्रोसेस, और ये कभी डायलॉग, अगर डायलॉग फेल नहीं हुआ तो वॉर के बाद फिर डायलॉग. तो कनेक्शन जरूर रहना चाहिए. इवन यू मस्ट मेंटेन कनेक्शन विद द वर्स्ट ऑफ योर एनिमी. ठीक है. और इनके साथ तो हमारे कोई ताल्लुकात इतने बुरे, आई मीन जो भी है, इट्स अ हिस्ट्री नाउ. लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम परमानेंट एनिमिटी में चले जाएं. एक ग्रुप है, वो इस वक्त एक पॉलिसी लेकर आया हुआ है. दे आर नॉट रिप्रेजेंटिंग अफगानिस्तान. हम जब कहते हैं अफगानिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान, मुझे बड़ा दुख होता है. इसको बिल्कुल तहरीके तालिबान और टीटीपी की और तहरीके तालिबान पाकिस्तान और तहरीके तालिबान अफगानिस्तान का एक एप्लीकेशन में रखा जाए तो बेहतर है. इट्स नॉट रिप्रेजेंटिंग द पीपल ऑफ अफगानिस्तान. ना उनकी एस्पायरेशन इसमें शामिल है, ना उसका मुस्तकबिल इसमें शामिल है, ना उनकी स्टेबिलिटी इसमें शामिल है, ना उनकी जिंदगियों की अहमियत इसमें शामिल है. तो दिस इज पर्सनल एजेंडा ऑफ अ ग्रुप जो वॉर की पैदावार है, वॉर इकोनॉमी से जुड़ा रहना चाहता है, और अब प्रॉक्सी स्पॉन्सर के साथ मिलकर वो एक एप्लीकेशन कर रहा है अपने बनाए हुए जो उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करने के लिए. उम्मीद, खुशाइन तो देखिए, डायलॉग को मैं हमेशा खुशाइन नहीं कहता हूं, लेकिन हमेशा कॉशियस ऑप्टिमिज्म रहा है. बिकॉज डोरे कोई और हिला रहा है. जिस तरीके से वहां से इतलात आई है और जो बातचीत सामने आई है, ठीक है, 5 से 6 दफा ये ड्राफ्ट कंप्लीट हुआ. थर्ड टाइम तो जब कंप्लीट हुआ तो उसपे तो ये हुआ कि पाकिस्तान के जो हेड थे शहाब साहब, जो इसको लीड कर रहे थे, उन्होंने कहा कि यार ये कुरान में भी है 3 दफा जो चीज, उन्होंने कहा जी हम एग्री करते हैं इसके साथ. एंड देन दे वेंट आउट, और फिर वही हुआ. देयर आर स्पॉयलर्स. पाकिस्तान का पीस की टॉक्स आपको याद होगा आगरा में भी, जब परवेज मुशर्रफ साहब का और वाजपेयी साहब का, इट वाज ऑलमोस्ट डन, टेबल्स लग गए थे, और देयर कम्स दी स्पॉयलर्स. तो यहां पर भी स्पॉयलर्स हैं. प्रॉक्सी स्पॉन्सर है इंडिया, वो भी स्पॉयलर है. इनके अपने डिविसिव ग्रुप्स है. तो एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइज के साथ आप बातचीत करें, कुछ स्ट्रक्चर्ड स्टेट के साथ तो आप बात नहीं करें, एक टेररिस्ट माइंड के साथ. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. और आपने जाहिर है कि आगरा टॉक्स की बात की, और जाहिर है कि वो भी बड़ा एक इंपॉर्टेंट इवेंट था. हमारे साथ जावेद हुसैन साहब हैं, और जाहिर है कि इनका बड़ा एक्सपीरियंस है. जनूबी कोरिया, ईरान, नीदरलैंड्स, यहाँ पर सफीर रह चुके हैं, और बड़ा एक जबरदस्त उनका करियर है. जावेद साहब, आपकी अंडरस्टैंडिंग ये जो टॉक्स के हवाले से हमारे नाज़रीन को जरा समझाइएगा कि जाहिर है कि ये आसान काम नहीं होता, काफी डेलिब्रेशन होती है, और फिर सालिस भी अपना रोल प्ले कर रहे हैं, और फिर जो रिजीम है, एक तो उनका पूरे अफगानिस्तान पे कंट्रोल भी नहीं है, फिर उनको जो हिदायत हैं वो भी वहां से, यानी कि उनके अपने पास इख्तियार भी नहीं है. तो ये कितना चैलेंजिंग है टॉक्स को आगे बढ़ाना, भले हमारा एजेंडा 1 पॉइंट हो. बात में बहुत वजन है कि ये जो मुज़ाकरात इस्तांबुल में हो रहे हैं बहुत पेचीदा हैं, बड़े दुश्वार हैं, और इसमें हमें इन दुश्वारियों को और पेचीदियों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए. जहां तक तालिबान अफगानिस्तान की बात है, जिनके इस वक्त वहां पे रिजीम है, मैं नहीं समझता कि हमें कुछ इस किस्म के कमेंट्स देने चाहिए कि वो अफगान को रिप्रेजेंट करते हैं या नहीं करते.
जब तक वो अफगानिस्तान के कंट्रोल में है वो अफगानिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं। ओके। और हमें इस किस्म की चीजों से जिससे ये लगे कि हम उनके अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी कर रहे हैं, वो तो फिर इसी तरह होगा कि उनको हम एक वजह प्रोवाइड करेंगे कि वो भी हमारे मुल्क के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी करें। तो इसलिए अफगानिस्तान में कौन हुकूमत करता है, ये हुकूमत अफगानिस्तान के लोगों का काम है, उनके ग्रुप्स जो वहां पे मुख्तलिफ, चाहे वो अस्करी गुफ्त हैं या सियासी ग्रुप हैं या सियासी हैं, उनका काम है। जो भी उस मुल्क को रूल कर रहा है हमने उनसे बात करनी है। और इस वक्त अफगान तालिबान हैं जो रूल कर रहे हैं और हमने इसीलिए उनसे बात कर रहे हैं। ये तो नंबर 1 पॉइंट है। लेकिन उसके साथ साथ हमें ये अंदाजा करना चाहिए कि वो उनकी जो कैपेसिटी है, देयर आर 2 थिंग्स, एक है कैपेसिटी टू डिलीवर, दूसरा है कि विल टू डिलीवर। ठीक है। तो जहां तक तो कैपेसिटी है उसमें उन कमजोरियां हैं, इसलिए कि वहां पे खाली ये ग्रुप नहीं है और भी हैं, और वो उनकी मुखालफत को या उनकी सपोर्ट को या उनके साथ जो डिवीजन है उनको नजरअंदाज नहीं कर सकते। और उससे भी ज्यादा जो एक अहम बात यह है कि टीटीपी और अफगान तालिबान, मैं समझता हूं एक ही दरख्त के 2 शाखें हैं। ये समझें कि वो कोई आजाद है, टीटीपी आजाद है और अफगान तालिबान एक जुदा चीज है। मेरे ख्याल में अगर हम इस मफरूजे पे चलें तो फिर हमारे जो कंक्लूजन होंगे और हमारी जो पॉलिसी अप्रोचेज होंगी वो बड़ी डिफरेंट हो जाएंगी और मुश्किल और हो जाएंगी और हमें उसमें कामयाबी नहीं होगी। हमें समझ लेना चाहिए कि टीटीपी जो है वो एक अफगान तालिबान का बहुत अहम जुज़्व है और इनको इसलिए उनको आमादा करना कि वो टीटीपी को कंट्रोल करें, उनको जो हमारे मुल्क में वो जो दहशतगर्दी के वाक़यात कर रहे हैं या फैला रहे हैं उनसे बात आ जाएं, ये उनके लिए आसान नहीं है। वहां की जो लीडरशिप है उनके लिए भी आसान नहीं है। तो इसलिए मुज़ाकरात पेचीदा होंगे, दुश्वार होंगे और इसमें कोई, मैं नहीं समझता कि सडन ब्रेक थ्रू हो सकेगी। इसके साथ साथ फिर एक और अहम जो है हमारा रीजनल पर्सपेक्टिव है, वो ये है कि हिंदुस्तान जो हमारा अजली दुश्मन है, जी, वो इन अफगानिस्तान की सूरत हाल को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करने के लिए कर रहा है। खाली ट्राइबल एरियाज में हमारे जो हैं केपीके में, वहां के ट्राइबल एरियाज के अलावा वो बलूचिस्तान में भी इंस्टेबिलिटी फैला रहे हैं बीएलए के थ्रू, और उनका मकसद यह है कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, कमजोर किया जाए, ताकि वो जो उनका एक लॉन्ग टर्म एक जो एम है, स्ट्रेटेजिक गोल है इंडिया का कि हम साउथ एशिया में, यानी हिंदुस्तान अपनी साउथ एशिया में बालादस्ती हेजमनी कायम करना चाहता है, उसमें उनको कामयाबी हो। ठीक। और ये सारे अनासिर जो हैं, ये सारे जो अवामिल हैं, ये इस वक्त इकट्ठे होकर पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं। हमें इनके मुकाबला करने के लिए बड़े हौसला, बड़े सब्र और दूर अंदेशी के साथ करना है। बातचीत। जनरल साहब, मुझे एक चीज बताइए कि एक जानिब हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, दूसरी जानिब आप देख रहे हैं कि जो बॉर्डर है वहां पर दर अंदाजी मुसलसल चल रही है। एक बड़ी कामयाबी मिली कि इंतहाई मतलूब जो दहशतगर्द कहें, खारजी कहें, अमजद जिसका नाम बताया जाता है, जिसको जो नूर वली का नायब तस्वुर किया जाता था, जिसके सर की कीमत 50 लाख रुपए मुकर्रर थी, तो ये बड़ी कामयाबी मिली है। जी, उसको टारगेट किया गया है। तो ये भी एक जाने मुज़ाकरात भी चल रहे हैं और एक जाने वहां से दर अंदाजी का सिलसिला भी चल रहा है, तो इसको फिर क्या कहा जाए? देखिए, एक तो नीयत मैंने बताया ना, मैं थोड़ा सा अपना कॉन्टेक्स्ट क्लियर कर दूं, जो जावेद साहब अभी जिक्र कर रहे थे। एक्चुअली मैं जब ये कहता हूं कि अफगानिस्तान की नुमाइंदगी नहीं कर रहे, तो मेरा कॉन्टेक्स्ट का, मैं कहने का मकसद ये है कि अफगानिस्तान की अवाम की नुमाइंदगी नहीं कर रहे, वो अपने इंटरेस्ट को रखा हुआ है। ठीक है। तो जो अवाम के लिए जिस तरह का अफगानिस्तान उन्होंने बनाना है ना, वो उन एस्पायरेशंस को सामने नहीं रख रहे। वो अपने प्रॉक्सी स्पॉन्सर की और अपने जो उनके ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको सामने रख के वो डायलॉग पे बैठे हुए ना, अफगानिस्तान के मफाद को रख के नहीं बैठे हुए, अपने जाती मफाद और स्पॉन्सर प्रॉक्सी जो उनको पे कर रहा है उनके मफाद को। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग इट इज नॉट अफगान की रिप्रेजेंटेशन वो उस तरह नहीं कर रहे। बाकी वो उनका डेफिनेटली अपना अंदरूनी मामला है। पाकिस्तान के लिए अच्छा है, रीसेट का मौका मिला है फ्यूचर के लिए। अब ये जो दोनों चीजें मिक्स है, देखिए जी, जब डायलॉग भी हो रहा होता है, इन्होंने ऑलरेडी कुछ वादे किए हुए होंगे जी अपने प्रॉक्सी स्पॉन्सर के साथ, ये हमने आपको मिलिटरली चीजें करके दिखानी है। नंबर ऑफ एक्टिविटीज में भी कि जी मैंने 25 एक्टिविटीज के, जब से तालिबान की हुकूमत आई है जी,
ڈیفیکٹو یہ جو جتھا جب قبضہ کیا ہے اس نے اور پہنچا کابل کے بیچ میں 20 آنورڈز آپ دیکھ لیں 21 آنورڈز کہ ہر سال اضافہ ہوتا گیا نمبر آف انسیڈنٹس اگینسٹ پاکستان. اس سال پچھلے سال 500 سم تھنگ ٹوٹل ہوئے تھے 34 کے. اس سال 25 میں 585 انسیڈنٹ ایسے پاکستان کی سرزمین پہ ہو چکے ہیں جو ٹیررسٹ ایکٹ ہے اور 90% مور دین 90% کے تانے بانے جو ہیں وہ افغانستان سے مل رہے ہیں. جعفر ایکسپریس دیٹ گائے واز ان کمیونیکیشن ان افغانستان, جو اس کو لیڈ کر رہا تھا اس کے جو ہینڈلرز تھے وہ سارے کمیونیکیشن میں تھے, اگین افغانستان سے ہو رہا تھا. انڈین کومنٹیٹرز نے انسیڈنٹ ابھی ایسے کوٹ کر رہے تھے اور چیزیں بتا رہے تھے, ابھی شروع ہی نہیں ہوا اور 1.5-2 منٹ کے بعد ان کی کومنٹری شروع ہو گئی اور ایسے لگتا تھا کہ جیسے ٹرین کے کسی ڈبے میں یہ بھی ساتھ سفر کر رہے ہیں اور وہاں سے لائیو کومنٹری آ رہی ہے. اور پھر جو بلوچستان کی جو تو ان کا ایک کنیکشن ہے, انہوں نے اب وہ اپنے جو وعدے ہیں جس کا پیسہ پکڑا ہوا ہے انہوں نے وہ پورے کرنے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ہر گروپ اپنے آپ کو پیش کرتا ہے اپنی کچھ نہ کچھ ڈیمانسٹریٹ کر کے دیکھیں میرا کتنا بڑا سواد ہے. اینڈ دے وانٹ ٹو پیرالائز پاکستان نا جی, پاکستان کی تھنکنگ کو, پاکستان کی ڈیسیژن میکنگ کو پیرالائسس کرنا چاہتے ہیں. ٹو وار فرنٹ سندور کی کنٹینیوٹی آپ اس کو انڈائریکٹلی کہہ لیں کہ کنٹینیو ہے اور یہاں پہ اس کی اپلیکیشن کر رہے ہیں تاکہ امپلوژن ہو پاکستان کی, مرے واقعی کی طرح پاکستان ہو. یہ آئی گیٹ اٹ. یہ جاوید صاحب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اب اگر فرض کریں کہ جس طرح سے آپ نے بھی ان سارے عوامل کا تذکرہ کیا جس بارے میں جنرل صاحب بھی بات کر رہے ہیں, اگر پیچھے سے یہ سپورٹ موجود ہے کہ بھارت کی اپنی جو ہے وہ مختلف فرنٹس کھولنا چاہتا ہے پاکستان کے خلاف, کیونکہ ظاہر ہے کہ ڈائریکٹلی تو وہ ہمیں نہیں اس میں زیر کر سکا تھا اور ہم نے کنونشنلی بھی اس کا جواب دیا, تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ مذاکرات پاکستان کی تو نیت ہے اسی لیے ہم وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آگے آپ کو لگتا ہے کہ فریق کی نیت ہے اس اعتبار سے ان سارے عوامل کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا فیوچر دکھائی دیتا ہے ان مذاکرات کا آپ کو؟ کہ میرا خیال میں ریئلسٹکلی اسپیکنگ امید نہیں رکھنی چاہیے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی کوششیں ترک کر دیں. ہمیں دو فرنٹ پہ اپنا ایکشن لینا پڑے. ایک تو یہ ہے کہ اگر ہمارے خلاف کوئی ٹیررزم کے واقعات ہوتے ہیں یا یہاں ٹیررسٹ ایکٹس ہوتے ہیں تو ہمیں نہ صرف ان کو روکنا چاہیے بلکہ ان کا جو منبع ہے وہاں پہ بھی ہمیں سلیکٹڈ بیسس پہ اور ٹارگیٹڈ بیسس ویل ٹارگیٹڈ بیسس پہ ایکشن لینا ہوگا, جیسے ہم ایک دفعہ لے چکے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ وہاں سے جہاں سے بھی یہ ٹیررسٹ آ رہے ہیں وہاں پہ ان کو روکا جا سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بار بار ان کو یہ کہنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ بات چیت کریں اور بات چیت کے ذریعے ان جو یہ مشکلات ہماری ہیں, یہ جو ہمارے درمیان جس چیزوں سے پیچیدگیاں اور دشمنی پیدا ہو رہی ہے اس کو ہم دور کرنے کی کوشش کریں. اور تیسرا میں عرض کروں گا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرکاری اور سفارتی تعلقات کے علاوہ بہت سارے اور لنکس بھی ہیں, ریلیجس بھی ہیں, کلچرل بھی ہیں, ایتھنک بھی ہیں. ہمیں ان عناصر کو, ان عوامل کو بھی اپنے فائدہ میں استعمال کرنا چاہیے. میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں ہماری حکومت اس سلسلے میں وہ کوشش نہیں کر رہی جو ہمیں کرنی چاہیے. اچھا, لیکن باقی ایلیمنٹس تو ہیں جنرل صاحب, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سعودی عرب کا کنیکشن بھی یوز کر رہے ہیں, ہم باقی اس کے علاوہ بھی کر رہے ہیں. کیا کچھ کمی ہے جو رہتی ہے؟ دیکھیے اشفاق صاحب, کنٹینیوسلی ڈائلاگ پاکستان کا اور ان کا, اور پاکستان کی پہلے تو لیڈرشپ, ٹاپ لیڈرشپس کا رابطہ ہر وقت رہتا تھا ٹو بی ویری آنےسٹ, اور ایک کمیونیکیشن. پاکستان بائیلیٹرلی, پاکستان تھرو آر فرینڈز قطر, سعودی عربیہ, UAE, پھر چائنا کے ساتھ ٹرائیپراٹ پہ ہم گئے, چائنا نے ان کو سمجھایا. ایون ان کو رشین فارمیٹ کے بعد جو اعلامیہ ہے اس سے بھی ان کو اندازہ ہو جانا چاہیے تھا کہ ہول ورلڈ از نو. اچھا, آپ پاکستان کو سائڈ پہ کرتے ہیں اشفاق صاحب, پاکستان کا آپ نکال دیکھو, ان کو ایران نے پیک کر کے بھیج دیا نہیں کے لوگوں کو, ان کو یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی. چلے پاکستان تو چلے پرابلم, ان کو یورپ سے ویسٹ سے لوگ بھیج رہے ہیں. 125,000 نے آباد ہونا تھا جا کے امریکہ میں, وہ ان کو لے ہی نہیں رہا جی. اس کا مطلب ہے کہ دس از سمتھنگ سیریسلی رانگ ود دس کنٹری. And they need to sort it. They need to sort it اور انہیں خود ہی اندازہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کیا ان کے مفاد میں. اٹس اے لینڈ لاک کنٹری اور پاکستان ہمیشہ سے امن ہی چاہتا رہا افغانستان میں. بہت شکریہ آپ کا جنرل صاحب فار یور ٹائم. جاوید حسین صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کا بھی بہت شکریہ. ویل ٹیک اے بریک ہیئر.